खित्ते में अमन के लिए कोशिशें जारी। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची का पाकिस्तानी सियासी और अस्करी क़यादत से टेलीफोनिक राब्ता। ईरानी मीडिया के मुताबिक अब्बास इराक्ची ने नायब वजीर आज़म इसाक डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को फ़ोन किया। जंग बंदी से मुतालिक उमूर और अहम इलाकाई पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। ज़िला खैबर में सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों का मुश्तरका इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। शदीद फायरिंग के तबादले में फितनाल खवारिज के 22 दहशतगर्द हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों की अंधाधुंध फायरिंग से 10 साला बच्चा शहीद हुआ। हलाक खवारिज से भारी तादाद में असलहा और एम्यूनेशन भी बरामद हुआ। भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशतगर्दों के खिलाफ मुहिम पूरी शिद्दत से जारी रहेगी। फोर्सेज का आज़्म। सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आज़म शहबाज शरीफ और विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर फोर्सेज को खिराज तहसीन। जवानों की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। कहा, बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारे फितनल खवारिज के दहशतगर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। मोहसिन नकवी ने कहा, कौम की हिमायत से फितनल खवारिज के दहशतगर्दों का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का 10 साला बच्चे के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत। पाकिस्तान ने मुत्तहिदा अरब अमारात को मजीद $1 अरब की आखिरी अदायगी कर दी। स्टेट बैंक ने UAE को मजमूई तौर पर $3 अरब 45 करोड़ की अदायगी की है। गुज़श्ता हफ्ते UAE को $2 अरब 45 करोड़ की अदायगी की गई थी। UAE के डिपॉजिट्स की अदायगी के बावजूद 17 अप्रैल तक पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $10.4 करोड़ बढ़ गए। स्टेट बैंक के ज़खायर $1.81 करोड़ बढ़कर $15.09 अरब हो गए। ईरान के खिलाफ जंग में जौहरी हथियार इस्तेमाल नहीं करेंगे। अमेरिकी सदर की गुफ्तगू। कहा, ईरान के साथ जंग खत्म करने के लिए कोई दबाव नहीं। ईरान से बेहतरीन मुआहिदा करना चाहते हैं। ख्वाहिश है ईरान से मुआहिदा हमेशा कायम रहने वाला हो। मेरे पास वक्त है लेकिन ईरान के पास नहीं है। बेहतरीन डील के लिए ईरान को मौका दे रहे हैं। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, डील ना हुई तो हमारी फौज ईरान से निपटेगी। ट्रंप की फिर ईरान को धमकी। कहा, आबनाए हरमुज पर हमारा कंट्रोल है। अमेरिकी बहरिया की इजाजत के बगैर कोई जहाज दाखिल नहीं हो सकता। अवाम के गैर मामूली इत्तेहाद ने दुश्मन को कमजोर कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई का पैगाम। कहा, दुश्मन मीडिया कौमी इत्तेहाद और सलामती कमजोर करने की कोशिश कर रहा है। अवाम के जहनों और नफ्सियात को निशाना बनाया जा रहा है। हमारी अदम तवज्जो से ऐसा कोई मंसूबा कामयाब नहीं होना चाहिए। अवाम का इत्तेहाद मजीद मजबूत होगा। हम सब ईरानी इनकलाबी हैं। ईरानी क़यादत ने अमरीकी दावे को रद्द कर दिया। ईरानी सदर मसूद पेशकियान स्पीकर बाकिर कालीबाफ कहते हैं, जारे दुश्मन को पछताने पर मजबूर कर देंगे। वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने कहा, मैदान जंग हो या सिफारतकारी, दोनों मुकम्मल मरबूत महाज हैं। ईरानी पहले से कहीं ज्यादा मुतहद हैं। इजराइल की नाकामी में ईरान के तमाम रियासती इदारों का इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त झलकता है। चीन ने सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र अपने शहरियों को एक बार फिर ईरान से फौरी इनखला की हिदायत कर दी। चीन ने ईरान की फ़ज़ाई हुदूद के बाज़ हिस्से परवाज़ों के लिए दोबारा खोल दिए। चीनी सिफारत खाने के मुताबिक खित्ते की गैर यकीनी सूरत हाल में चीनी शहरी एहतियात बरतें, हसास मकामात खुसूसन रियासती और अस्करी तनसीबात से दूर रहें। ईरान ने आबनाए हरमुज में दोस्त ममालिक को टोल से इस्तिस्ना देने का ऐलान कर दिया। मॉस्को में ईरानी सफीर काजिम जलाली का कहना है कि मुस्तकबिल में पॉलिसी में तब्दीली का इम्कान मौजूद है। रूस समेत चंद ममालिक को ट्रांजिट फीस में रियायत हासिल होगी। अमेरिका ईरान के बाद इजराइल और लबनान के दरमियान भी जंग बंदी में तौसी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल हाउस में इजराइल और लबनान के सफीरों से मुलाकात। लबनान और इजराइल के दरमियान जंग बंदी में 3 हफ्तों की तौसी का ऐलान। लबनान के साथ काम करने के लिए तैयार हैं ताकि वो खुद को हिजबुल्लाह से महफूज रख सके। लबनानी सदर 3 हफ्तों के अंदर नेतन्याहू से मुलाकात कर सकते हैं। रवां बरस इजराइल और लबनान के दरमियान अमन कायम होने का कवी इम्कान।
ایران امریکہ جنگ کے بعد غیر یقینی صورتحال اور آبنائے ہرمز کی بندش، برنٹ کروڈ آئل 1.32% اضافے سے $106 فی بیرل تک پہنچ گیا۔ WTI کی قیمت میں 1.18% اضافہ $97 فی بیرل پر آ گیا۔ مربان کروڈ کی قیمت بھی $106 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برطانیہ پر بھی بھاری ٹیرف عائد کرنے کی دھمکی دے دی۔ کہا، برطانیہ نے امریکی ٹیک کمپنیوں پر عائد ٹیکس ختم نہیں کیا تو بڑا ٹیرف لگاؤں گا۔ کیئر سٹارمر نے اگر اپنی ڈیجیٹل سروس ٹیکس کو ختم نہیں کیا تو اس پر ٹیرف عائد کریں گے۔ لبنان میں اسرائیلی حملے میں شہید خاتون صحافی امل خلیل سپرد خاک۔ امل خلیل کی نماز جنازہ بیساریہ میں ادا کی گئی۔ ہزاروں افراد نے امل خلیل کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی۔ امل نے زخمی ہونے کے بعد والدین اور لبنانی فوج کو فون کیا تھا۔ امل خلیل ساتھیوں کے ہمراہ زخمی حالت میں 7 گھنٹے تک ملبے تلے دبی رہیں۔ صہیونی فورسز نے مدد کے لیے آنے والے ریسکیو اداروں کو بھی نشانہ بنایا۔ پہلگام فالز فلیگ کے بعد مودی پر بھارت کے اندر اور باہر سے شدید تنقید۔ بھارت تنہائی کا شکار، پاکستان کے موقف کو عالمی سطح پر پذیرائی ملی۔ سکھ برادری اور سکھ فار جسٹس کا پاکستان سے غیر متزلزل یکجہتی کا اعادہ۔ بھارت میں اپوزیشن کی حکومت اور پالیسیوں پر تنقید، شفاف تحقیقات کا مطالبہ۔ گرپت ون سنگھ پنو نے کہا، پاکستان کا نام ہی پاک ہے، 2 کروڑ سکھ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارت کو پاکستان کے خلاف غیر منطقی اقدامات پر ناقابل تلافی معاشی نقصان۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے بھارت کو بڑا معاشی دھچکا پہنچا۔ بھارت سے امریکہ اور یورپ جانے والی پروازیں طویل راستہ اختیار کرنے پر مجبور۔ کچھ پروازوں کی راستے میں ری فیولنگ کے لیے تیسرے ممالک میں لینڈنگ۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے بھارتی ایئر لائنز کو سالانہ $80 کروڑ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ پہلگام فالز فلیگ پر بھارتی میڈیا کا مضحکہ خیز بیان اور من گھڑت پروپیگنڈا۔ بغیر ثبوت کے پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ بھارتی چینلز پر مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز مواد پھیلایا گیا۔ مودی کی کٹ پتلیوں نے پاکستان کے خلاف جنگ اور پاک فوج کو نشانہ بنانے کا شور مچائے رکھا۔ مودی کی معمول کی میٹنگز کو بھی بھارتی میڈیا پر سنسنی خیز جنگی اقدامات کے طور پر پیش کیا گیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں 5 مئی تک سورج قہر ڈھائے گا۔ سندھ میں شدید گرمی کی لہر، جیکب آباد سندھ کا گرم ترین علاقہ بن گیا۔ درجہ حرارت 45 ڈگری تک پہنچ گیا۔ کشمور میں درجہ حرارت 42، لاڑکانہ، موہنجودڑو اور ڈیرکی میں 40 ڈگری ریکارڈ، ٹھل اور گھوٹکی میں 39، خیرپور درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہو گیا۔ کراچی میں درجہ حرارت 31 ریکارڈ، 35 تک جانے کی پیش گوئی۔ لاہور کا درجہ حرارت 40 تک پہنچ گیا۔ اسلام آباد اور پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش کی بھی پیش گوئی۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بھی بارش متوقع۔ شرح سود کم ہوگی یا برقرار رہے گی؟ اسٹیٹ بینک کا اہم مانیٹری پالیسی اجلاس 27 اپریل کو ہوگا۔ 53% کاروباری افراد نے شرح سود میں اضافے کی پیش گوئی کر دی۔ شرح سود میں 50 بیس پوائنٹس تک اضافہ ممکن ہے۔ ٹاپ لائن سیکیورٹی ریسرچ کا مارکیٹ سروے 43% ماہرین نے شرح سود برقرار رہنے کے حق میں رائے دی۔ صرف 4% نے شرح سود میں کمی کا امکان ظاہر کیا۔ رپورٹ کے مطابق عالمی کشیدگی کے باعث معاشی خدشات میں اضافہ ہوا ہے۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر مشترکہ گرینڈ کامبنگ اینڈ سرچ آپریشنز۔ پولیس حکام کے مطابق دوران آپریشن ایک افغان شہری سمیت 37 مشکوک افراد کو حراست میں لیا گیا۔ ایک گاڑی اور 25 موٹر سائیکلوں کو متعلقہ تھانوں میں منتقل کر دیا گیا۔ HBL PSL میں حیدرآباد کنگز مین اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے درمیان میچ ہوگا۔ دونوں ٹیمیں شام 7 بجے شروع مد مقابل ہوں گی۔ مسلسل 8 شکستوں کے بعد راولپنڈیز بالآخر میچ جیتنے میں کامیاب۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا۔ کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔